आदाब नाज़रीन खबरनामों के शुमार बतूंस खदमत मज रियाज अहमद हाजिर खबरनाम तो ताम वातनावनस मज ताउन करान ब्लैक मस्ती चाय पेश खबर तफसील सान कपवार के केरन सेक्टरस पे मिलिटेंटन हिंज सरहद अपारी यपोर तरनच कोशिश नाकाम बनवित फौजी तरफ 3 मिलिटेंटन हिंज हलाकत मुतलिक पूरे तफसीलात फराहम करित वोन फौजी केरन सेक्टर ब्रिगेड कमांडर NL करान ज फौजस अकि हफ्ते पे मिलिटेंटन हिंज सरहद यपोर तरनस मुतलिक इतला ताहम आई फौज तरफ सरहदस पे गश्त मजीद बढ़वित मिलिटेंटन हिंज यपोर तरनच कोशिश नाकाम बनवित रात शामन 3 मिलिटेंट मारन यमन निश फौजन बार मकदारस मज हथियार तो गोल बारूद ति बरामद कोर प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान वो तमो यमन 3 मिलिटेंटन हिंज हलाकत सत आई फौज तरफ अख बड़ कामयाबी हासिल करन ताम तुहद वन योदवे सरहद अपार यम मिलिटेंट यपोर तरनस मज कामयाब सपदान ताम मज अमन अमान खराब सपदनुक तिमन अंदेश। कुपवाड़ा जिले के केरन सेक्टर के सामने मौजूद कई लॉन्च पैड में आतंकवादियों की मौजूदगी होने के संबंध में विभिन्न खुफिया एजेंसियों से सूचना मिली है। इसी मुखपृष्ठ में मुख्य रूप से आतंकवादियों के घुसपैठ की योजना बनाने का सामान्य रूप से ये कारण है कि वो सामान्य स्थिति और विशेष रूप से अमरनाथ यात्रा को बाधित करने के उद्देश्य से भीतरी इलाकों में तोड़फोड़ और विध्वंसक गतिविधियों को अंजाम दे सके। इसीलिए पिछले कुछ हफ्तों से नियंत्रण रेखा पर और उसके आगे के क्षेत्र में हमारे सैनिकों का आक्रामक रूप से दबदबा रहा है। इसी अनुसार पूरे क्षेत्र की निगरानी बनाए रखने के अलावा घुसपैठ के ज्ञात मार्गों पर 13 और 14 जुलाई की रात से सेना, BSF और JKP द्वारा संयुक्त रूप से कई घात या एम्बुश लगाए गए थे। पूरे क्षेत्र में 24 घंटे सैनिकों द्वारा हाई अलर्ट बनाया रखा गया था। 14 जुलाई को लगभग 1500 बजे नियंत्रण रेखा के पार पाकिस्तानी सेना के नियंत्रण वाले क्षेत्र में 3 आतंकवादियों की गतिविधि देखी गई। कई उच्च तकनीक वाले निगरानी उपकरणों का उपयोग करके आतंकवादियों की गतिविधि पर लगातार नजर रखी गई। घने जंगल और खराब मौसम का लाभ उठाते हुए आतंकवादी नियंत्रण रेखा के पार घुस गए और बाढ़ की ओर बढ़ने लगे। घात लगाकर उचित अवसर देख के हमला किया गया और आतंकवादियों को नियंत्रण रेखा की बाढ़ यानी कि LC फेंस से काफी पहले ही सटीक गोलाबारी शुरू कर दी गई। आतंकवादी भारी हथियारों से लैस थे, अच्छी तरह से प्रशिक्षित थे और आधुनिक हथियारों और उपकरणों से लैस थे। इसके बाद हुई भीषण गोलाबारी में 3 विदेशी आतंकवादियों को मार गिराया गया। इसके बाद क्षेत्र की विस्तृत तलाशी के दौरान बड़ी मात्रा में युद्ध सामग्री बरामद की गई। आतंकवादियों की घुसपैठ करने और शांतिपूर्ण स्थिति को बिगाड़ने के दुश्मन के राजौरी हिंद खयोर इलाकस मज आय जम्मू कश्मीर पुलिस तरफ मनशियात किस मामलस मज मुलवस बासित अली नाव किस मनशियात फरोशस खिलाफ कार्रवाई अमल मज अन्न यथ तहत मनशियात कारोबार कर जमा करना आमज 1 करोड़ खुत ज्यादा मालियत प्रॉपर्टी सीज करना आई। अत सिलसिलस मज आय जम्मू कश्मीर पुलिस तरफ मौकस पे गसित तमाम नाजायज तौर बनावन आमज तमीरात सरबे मोहर करना यथ दौरान मनशियात किस मामलस मज मुलवस नफरन खिलाफ यिछ कार्रवाई जारी थवन बापत ऐलान करना आव। कर रहे हैं, मंशियात का कारोबार कर रहे हैं, हमारी नई नस्ल को मंशियात के जहर के साथ ख़राब कर रहे हैं, उनके खिलाफ हमने तहिया कर रखा है कि राजौरी पुलिस, जम्मू कश्मीर पुलिस कुलहुम तौर पे उनके खिलाफ एक जंग छेड़ी हुई है हमने, जिसमें हम इन कारोबारियों को कानूनी तौर से पहले इनकी गिरफ्तारी होती अमल में आती है, केस इन पर रजिस्टर होते हैं और केस को हम मुकम्मल तहिए से कानून के मराहिल के तय करते हुए मुंतकी अंजाम तक पहुंचाते हैं और जो भी प्रॉपर्टी नारकोटिक्स के ट्रेड के साथ वाबस्ता होती है, इस ट्रेड की कमाई के साथ उन्होंने बनाई होती है, उसको कानूनी तौर साबित करके हम जब्त करते हैं और कानूनी कार्रवाई उसमें की जाती है। इसी सीरीज़ के तहत आज आपने देखा होगा कि पहले भी हमने कुछ प्रॉपर्टियां जब्त की। आज हमने ये जो जब्त की है, ये जो शख्स है, ये
محرم الحرام کس سلسلس مز 8ویں محرمک جلوس کڑنے باپت اجازت فراہم کرت آو سری نگر کے گرو بازر پہ آزادارن ہند جلوس برآمد کرنے یہ دوران آزادارن ہند جلوس مختلف علاقوں مز نیران ڈل گیٹ نش واتت پورامن پڑ اختتام پذیر سپود ات موقع پہ آئی جلوسس مز شامل آزادارو طرف مرثیہ تو نواخانی ترنے یہ کت باول آئی شہر سری نگرس مز آو پتمہ وری پہ انتظامیہ طرف ازکہ دہ آزادارن جلوس کڑنے باپت اجازت باضابطہ فراہم کرنے تاہم آئی ات دوران اتہ سیکورٹی ہند سخت بندوبست کرنے علاوہ مختلف جائن طبی کیمپ تہ لاگنے یہ زن ات موقع پہ محکمہ صحت طرف آزادارن ہندس جلوسس مز کھانا تہ ممکنہ معاملہ پیش ان کے حوالہ جائے جائے ایمبولینس گاڑی تہ آیتن کرنا آمژ शूट करा सोदनाल جلوسس مز مرثیہ خونی کرنے پتہ میڈیا ست کت کرت آو شیعہ لیڈر مسرور عباس انصاری سند طرف سری نگرس مز ازکہ دہ جلوس کڑنے باپت انتظامیہ کہ فیصلہ خیر مقدم کرنے تاہم تمو جلوس کڑنس دوران کھانا تہ پابندی ٲسن سٹھا مایوس کن قرار دیتمت تمو انتظامیہ مشورہ دیوان اپیل کرمت ز تم گھن آزادارن ہند جلوس برآمد سپدن وز کھانا تہ پابندی آسن بجائے تمن حد اختیارس مز روزت پریت وز جلوس کڑنے باپت اجازت فراہم کریں ہم اس ڈیسیجن کا ویلکم کرتے ہیں خیر مقدم کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ یہ ان آزاداروں ان نوجوانوں کی انتھک محنت کا نتیجہ ہے جنہوں نے پچھلے 35 سال میں اپنی جان پر کھیل کر اس جلوس کو زندہ رکھا اس کے روٹ کو زندہ رکھا اس کے کاز کو زندہ رکھا آج اگر یہاں کی انتظامیہ نے یہ جلوس نکالنے کی اجازت دی ہے ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آزادار پرامن طریقے سے جلوس نکال رہے ہیں کوئی لا اینڈ آرڈر کی پرابلم نہیں ہے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کوئی فرقہ وارانہ مسئلہ نہیں ہے کوئی ٹریفک کا مسئلہ نہیں ہے لیکن ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں دینی امور کو انجام دینے کی آزادی کیوں نہیں ہے اگر یہاں امرناتھ یاترا کے لیے 1.5 مہینے بند رکھا جاتا ہے تو ہمیں 1.5 گھنٹے کے لیے کیوں اجازت دی گئی ایک دن ہمیں اجازت دیں پوری آرام سے ہم نکلیں گے آرام سے جلوس اختتام پذیر ہوگا اور ہم یہ گورنمنٹ کو ایشورنس دینا چاہتے ہیں ہمیں ان کے انتظامات کی ضرورت نہیں ہے ہمیں ان کی سیکورٹی کی ضرورت نہیں ہے ہم بذات خود اپنے بل بوتے پر پرامن جلوس نکال سکتے ہیں بہت بہت شکریہ شہر سری نگرس مز آزادارن ہند بوڑ جلوس کڑنے باپت دو انتظامیہ طرف گرو بازر پہ ڈل گیٹ تام سیکورٹی ہند سخت انتظامات آیتن کرنا آمت تتہ ات دوران صوبائی کمشنر کشمیر پولیس انتظامیہ تو ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کشمیر تہ موجود یہ دوران تفصیلات فراہم کرت انتظامیہ وون ز آزادارن ہند باپت انتظامیہ طرف تمام انتظامات آیتن کرنا آمت یتھ ات دوران تمن کن قسم کھانا تہ مشکل بت سپدے جیسا آپ نے خود ہی اس بات کا ذکر کیا بیسٹ پارٹ اس بات کا یہ ہے کہ جو لوگوں کا جو سہیوگ ہے تو ان کا اتنے پازیٹیو طریقے سے وہ لوگ آگے آئے ہیں اور جو میں کہتا ہوں کہ پیس ڈیویڈنٹ ہے جس کی وجہ سے ہم آج یہ ماحول دیکھ رہے ہیں تو اس میں ایک تو سب کو سہیوگ ہے آپ سب کا سہیوگ ہے اور ایل جی صاحب ماننیہ ایل جی صاحب نے تو آپ نے دیکھا ہی تھا کہ سخت نردیش سے کہ جو لاسٹ ٹائم میں بھی تھوڑی بہت اگر کمی رہ گئی ہو تو وہ بھی اس بار نہ رہے تو مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ ہم اس کو سکسیزفل پورا کر پائے اور ایک بہت اچھا ماحول ہم پرووائڈ کر پائے اپنے شیعہ بھائیوں کے لیے تاکہ وہ اس کو اچھے سے انجام دے ابھی 10 محرم بھی آ رہا ہے تو اس کے لیے کیا انتظامات اور کیا اسی طرح وہ پروسیشنز بھی الو کیا جائے گا دیکھیے آج کی بات کر رہے ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں ہر چیز کو باریکی سے ات موقع پہ کت کرت وون آئی جی پولیسن آزادارن ہند جلوس پرامن پڑ اختتام سپدن باپت آئی سیکورٹی ہند سخت بندوبست کرنے یا دوران گرو بازر پہ ڈل گیٹ تام جائے جائے سیکورٹی ہند بندوبست کرت گاڑین ہز آمد رفت تہ ات دوران
बंद थावन आमच। पुलिस ने यहाँ पे जो इसका जो रूट है प्रोसेशन का, इस पे काफ़ी इलेबोरेट इंतज़ाम किए गए हैं और स्टार्टिंग पॉइंट से लेके जहाँ ये कंक्लूड होगा प्रोसेशन, तो वहाँ तक सिक्योरिटी के साथ साथ और ट्रैफिक के भी इंतज़ामात हैं ताकि जो नॉर्मल ट्रैफिक का अबूर मरूर है शहर में वो भी इससे मुतासिर ना हो। किसी तरह सर 10 तारीख को कैसे आप देखते हैं, उसकी भी डिमांड करें कि उसकी भी इजाज़त होनी चाहिए। सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या समझते हैं कि 10 तारीख का जो जुलूस है उसकी भी श्रीनगर में इजाज़त होगी? अभी ये इंतजामिया के ज़ेर नज़र है, तो मुझे लगता है कि इसमें अभी समय है, तो इसमें अभी कहना इस समय मुनासिब नहीं है। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर डॉक्टर मुश्ताक अहमदन वोन अत मौके पे कत कर आज़ादारन हंद बापत LG सिंदन हिदायतन तहत तमाम तिबी सहूलत आयतन करनाम ये जन अत दौरान कह ती इम्कानी सूरत हाल नजर तल थवित मुतलक महकमा तरफ एम्बुलेंस गाड़ियन हज सहूलियत सत आयतन थवनस आमच। भी बड़े अच्छे तरीके से ये हो गया और बिल्कुल पीसफुल अंजाम आया, और आज भी हमारी यही कोशिश है पूरी LG साहब के जो डायरेक्शंस हैं ऑन ग्राउंड कि जो भी स्टेक होल्डर्स है, जो भी हमारे लाइन डिपार्टमेंट सारे लगे हुए हैं, आपने देखा होगा गुरु बाज़ार से स्टार्ट होकर डलगेट में कल्मिनेट हो जाएगा। इसके साथ साथ हमारी टीम्स आपने बड़ी सारी देखी होगी, 35 एम्बुलेंसेज विद टीम्स, और बीच में हमने कुछ जगह पे ये भी रखे हैं, टेंट्स लगा के रखे हैं जहाँ हर कोई दवाई जो रिलेटेड होगा, चाहे वो फर्स्ट एड हो, चाहे वो ऑक्सीजन हो, चाहे वो डिस्पोजेबल्स हो, चाहे वो ड्रग्स हो, हर चीज़ की वो सहूलियत रखी गई है। नाज़रीन खबरनामुक सिलसिलो जारी तमो तजारती वक्फ तो सपदी बे मुलाकात तो रिजू छान वॉइस टेलीविजन उर्दू। Of chili one by one by hand makes Atfar chili most refined. Turmeric is hand picked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Atfar spices the best. Atfar spices keep your family away from any kind of adulteration, and we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Atfar spices and keep your family in best health and taste. कश्मीर की वादियां और भी खूबसूरत लगती हैं जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का। ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी कि हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। जो लाए तेजपन हर एक निवाले में और मिर्च जो बनता है लज्जत के विश्वास और प्यार से। लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए हर जायके में एक गजब सा तीखापन और बढ़ाए खाने का स्वाद दुगना। आज ही ले आइए लज्जत का रेड चिली पाउडर। नाज़रीन खबरनामस में तू दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। मुहर्रमुल हराम कन यमन अयामन दौरान न सिर्फ मुसलमानों तरफ अजादारन हिंद बापत मशरूबात लंगर खड़ा करने बल्कि कशरो पंडितों तरफ तह अत मज बराबर शामिल रूजित अकीदत पन पूर करने जिले बडगाम कि मेन कस्बस मज रोजन वाजन अकि पंडित खोतून तरफ न सिर्फ प्रेथ वरी अजादारन हिंद बापत मशरूबात आयतन थवन बल्कि अत दौरान तमो वोन तिम अत दौरान पन्ने माजि हिंद वक्त पे सो अजादारन हिंद बापत मशरूबात आयतन करित यमन सत बराबर शामिल रोजान। नाम है सरला गोल, मैं यहाँ 2001 से आती हूँ। तब मैंने 211 से स्टार्ट किया क्योंकि मुझे सास ने बोला था कि ये दिन जो होता है ना, उस दिन हम कोरा वो होता है चोंग जिसको बोलते हैं कश्मीर में, उसमें हम पानी तेल के बदले पानी डालते हैं, उसमें हम सवेर डालते हैं, फिर रात भर वो 10 और 9 के रात 10 सुबह तक जलता था वो।
तो हमें उस दिन से पता है, उस दिन से हम मनाते हैं। इतना मतलब मनाते नहीं, ये दुख की बात है, क्योंकि हमारे में भी महाभारत हो गया, ये उसी का एक हिस्सा है। तो ये हम उसी हुसैन के और उन बच्चों के जिनके पानी त्रेश के बदले कुछ नहीं मिला, अब मैं बोल नहीं पाती आगे, उसके लिए मैं ये करती हूँ। ये हमारे में स्टार्ट से है। चलो मैं मैके में थी तब भी हम मुसलमानों के साथ बहुत है, यहाँ भी है। यहाँ तो यपर आय जिले प्रूंसस मज मुहर्रमुल हराम के सिलसिलस मज तमी विज हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहादच मिसाल वुचन येले अति सिख मुसलमान ईसाइयों तरफ वत पकवने हिंदी बापत मशरूबात आयतन थवित त्रेश बगरनस मज बिला मजहबो मिलत रंगो नस्ल पेश पेश नजरेज गसान। तुंद वन तिम वरी वादों पे मुहर्रमुल हराम के यमन अयामन दौरान यिस कामि अंजाम दित शहीद करबला याद करान। इनके सदर इश्फाक साहब हैं, हमारे बड़े मौलवी जो बाहर से आए हैं, यहाँ के मौलवी साहब, इन सब मिलकर हुसैनियत के नाम जो करबला में कुर्बानी दी गई थी उनकी याद में ये यहाँ सबको पानी बिस्कुट वगैरह तकसीम कर रहे हैं। हुसैनियत का जो नाम है वो जब तक दुनिया रहेगी जिंदा है, तो पहले भी जिंदा थे, कल भी जिंदा थे और आज भी वो जिंदाबाद रहेंगे। शियानी अहल बैत ग्रुप तरफा रजाकाराना तौर बडगामे मेन कस्बस मज न सिर्फ अजादारन हिंद सेहत खास ख्याल थवित मुख्तलिफ जायन हिंज सफाई अमल मज अन्न बल्कि आय माहौल आलोद सपद निश बचाव बापत यह कार्रवाई अमल मज अन्न। अत सिलसिलस मज कत करित वोन यमो नौजवानों तिम पतमो वारिया वरियो पे शिया तो सुन्नी दुश्मनी मसलकन हिंद नौजवान अत ग्रुपस मज शामिल रूजित अल्लाह ताला सिंद रजा खतर मुख्तलिफ काम करान, ये जन अत दौरान तिम गरीबन तो मिस्किनन हिंद इमदाद बापत प्रेत विज पेश पेश रोजान। सबील इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अत मे यह करान त्रेश बगरान बे ऑर्गेनाइजेशन मकसद यही अत मे गरीब फैमिलीज पुअर फैमिलीज अत तुमन मदद करान बे स्टूडेंट्स फुल डिस्ट्रिक्स मज गरीब स्टूडेंट पन एफोर्ड हेकान कर तुमन मदद अत करान अत ऑर्गेनाइजेशन मज पर्नावान बच्चन अत मज बे पुअर फैमिलीज तुमन अत मदद करान। अत ऑर्गेनाइजेशन गई कम से कम लगभग 2 वरी गई अत मे लुक जड़ित वनकस बडगाम डिस्ट्रिक्स मज लगभग बाकियन डिस्ट्रिक्न हंद अत मे नाज़रीन खबरनामुक सिलसिलो जारी तमो तजारती वक्फ तो सपदी बे मुलाकात तो रुजू उछान वॉइस टेलीविजन उर्दू। कश्मीर की वादियां और भी खूबसूरत लगती हैं जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का। ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी कि हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। Selection of each stock of chili one by hand makes Atfar chili most refined. Turmeric is hand picked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Atfar spices the best. Atfar spices keep your family away from any kind of adulteration, and we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Atfar spices and keep your family in best health and taste. हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर, जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से, जिसके खाने में जाते ही लोग उंगलियां चाट जाए। सुनहरा जैसे लज्जत और आपका अटूट विश्वास, लज्जत का हल्दी पाउडर। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं, जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। मटन तो है सबकी फेवरेट, और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ, तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला।
ناظرین خبر نامس مز تہد دوبارہ خیر مقدم پیش مزید خبر ضلع ترقیتی کمشنر ورمل منگا شیرپاہن ہیوت سوپر کی میونسپل کونسل دفترک دورہ کرنس دوران دردس نن آمژن تعمیری کامین ہند جائزہ ات موقع پہ ایڈیشنل ضلع ترقیتی کمشنر سوپر تو دویم انتظامیہ موجود یا دوران ضلع ترقیتی کمشنرن متعلقہ تعمیری ایجنسی دردس نن آمژ تعمیری کامہ مقرر کرنے آمتس وقتس تام مکمل کرنے باپت ہدایت جاری کری. جو ہمارے میونسپل کونسل سپور ہے اس میں بہت سارے آپ کو پتا ہوگا عوام کے لیے بہت سارے کام ہوئے ہیں. اسی کے لیے ایک جائزہ تھا کہ بیسکلی جو اس سال کے ہمارے ڈیوٹی کیپیکس ہو یا میونسپل کونسل کے خود کے بجٹ کے جو کام چل رہے ہیں اس کا ایک بار جائزہ کرنا تھا کہ اس کی کیا پروگریس ہے, کب تک یہ کام کمپلیٹ ہو جائیں گے, سو دیٹ ان سب کام کو لوگوں کے لیے پھر اسٹارٹ کیا جائے. کئی جگہ کمپلین آتی رہتی ہے کہ ڈیوائڈرس کا جام اور بڑا ہے, تو اس کے لیے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ایڈیشنل جو پولیس کی نفری ہوتی ہے وہ ڈپلوائے ہو جائے سو دیٹ ٹریفک مینجمنٹ ہو. ساتھ ہی ساتھ اس بار ایم سی سوپور نے بھی ایک ہم لوگ کام لے رہے ہیں کہ جو بیسکلی ہماری ڈیوائڈرس ہیں ان کو بیوٹیفائی کرنے کا, وہاں پہ نا فلاور پاٹس لگا کے اسٹریٹ لائٹس لگا کے سو دیٹ یہ اسپیسز بیوٹیفل ہو جائے اور بیسکلی عوام کو راحت دے. سر گاربیج کے حوالے سے اگر ہم سوپور کی بات کریں, کافی ایک لانگ پینڈنگ ڈیمانڈ ہے, مسئلہ حل. جموں کشمیر ایمپلائیز کوآرڈینیشن کمیٹی ہندس بینرس تحت سپد ضلع اننت ناگ کی یجبیر علاقہ مز اکہ دہ کہ کنونشن سنز یت مز متعلقہ محکمہ کن ملازمن ہند مختلف معاملات زیر بحث تلن آئی. تات موقع پہ کت کرت وون متعلقہ محکمس مز کام کرن والو ملازمو زِ تم چائلڈ ایجوکیشن الاونس نش پتمو کینچو وریو پہ محروم تھوناو علاوہ تنخواہ مز دیری تو ڈی اے الاونس نش محروم تھوت ذہنی پریشانی ہند شکار سپدمت. کنونشنس دوران آئی محکمہ کن ملازمن ہند مطالبات پورہ کرنے علاوہ سرکاری مراد بند کرنے کے معاملس مز کمیٹی تشکیل دنچ تہ منگ دہراونہ یوت تمن ہند معاملات فوری حل سپدِ تمن ہز ذہنی پریشانی کن حدس تام دور سپدان. آج جموں کشمیر پاور ایمپلائیز کوآرڈینیشن کمیٹی کے جتنے بھی ملازم ساؤتھ میں کام کر رہے ہیں, آپ سب بخوبی واقف ہیں کہ ایک طرف یاترا چل رہی ہے, دوسری طرف ہمارے ملازمین مختلف پڑاؤں پہ ڈپارٹمنٹ کی بہبودی کے لیے کام کر رہے ہیں اور یاترا کو سکسیسفل کمپلیشن کے لیے کام کر رہے ہیں. مگر دوسری طرف المیہ یہ ہے کہ پچھلے 2 سالوں سے پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے جتنے بھی نان گیزٹڈ کیڈرز ہیں, گیزٹڈ کیڈرز ہیں, ان کی چائلڈ الاؤنس ابھی تک واگزار نہیں ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آج تک. ناظرین ارسید ووت خبر نامک ازیک شمار اند تو سپدِ پگہ شام 7 بجے بے ملاقات. خبر نام تہ تام واتناونس مز اسی تعاون کران بلیک مستی چائے. تو روزو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو 9 بجے سپدِ دن بھر سنم اعجاز ہیت حاضر تو مے دیو پگہ شامس تام اجازت. خدایس حوالہ.